बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फ़याज़ महमूद आज के नए वीलॉग के साथ आपके साथ मुखातिब है। इस वक्त मियाँ नवाज़ शरीफ बहुत मुश्किल में फंस चुके हैं। ना वो आगे जा सकते हैं ना ही पीछे, यानी कि आगे दीवार और पीछे आग वाला मसला बन चुका है। लेकिन आज वो दूसरे दिन इश्तिहारी होने की हैट्रिक मुकम्मल करते करते इस तरह बच गए कि ख्वाजा हारिस उनको कुछ दिन का रिलीफ देने में दिलवाने में कामयाब ठहरे हैं। आज की अदालती जो कार्रवाई है, जो तकरीबन 12:45 पर शुरू हुई और 1:15 पे तकरीबन ख़त्म हो गई, उस पूरी अदालती कार्रवाई का मैं आज हवाला आपके सामने रखूँगा। लेकिन नैब उनके पीछे है और नैब उनकी गिरफ़्तारी के लिए अब सर तोड़ कोशिशें करना शुरू कर चुकी है। और इसी सिलसिले की एक कड़ी ये है कि एवन फील्ड रेफरेंस, जिसमें वो 2018 में उनकी सज़ा को सस्पेंड करके उनको ज़मानत पर रिहा कर दिया गया था, वो भी अब ख़तरे में पड़ चुकी है। नैब ने दरख्वास्त दायर कर दी है और ये 10 नुकात उसके जो अहम तरीन उस पिटीशन में मैंने निकाले हैं वो भी आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। सबसे पहले जो आज की हेयरिंग का जो आगाज़ हुआ वो जो जस्टिस आमिर फ़ारूक, उन्होंने पहला सवाल ही ये पूछा कि कल प्रेस पे कुछ चल रहा था कि मियाँ नवाज़ शरीफ तोशा खाना रेफरेंस में शायद इश्तिहारी डिक्लेयर हो गए हैं, तो आपके पास इससे मुतालिक क्या कोई इन्फॉर्मेशन है। तो जिस पर नैब प्रोसिक्यूटर जहांज़ेब भरवाना साहब वहाँ पर मौजूद थे। उन्होंने कहा कि हमारे पास ऑर्डर है, नवाज़ शरीफ क्योंकि मुसलसल वहाँ पर पेश नहीं हो रहे थे, तो जिसकी बुनियाद पर उनके को इश्तिहारी डिक्लेयर कर दिया गया है और साथ ही साथ उनके दायमी वारंट गिरफ्तारी भी जारी हो चुके हैं। कमरा अदालत उस वक्त मुकम्मल तौर पर भरा हुआ था। लीगी क़यादत वहाँ पर मौजूद थी। साबिक़ वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी, परवेज़ रशीद, उसके अलावा मरियम औरंगज़ेब समेत दीगर जितने भी उनके रहनुमा थे, वो आज की प्रोसीडिंग देख रहे थे जब ख्वाजा हारिस पर मुख्तलिफ़ सवालात फेंके जा रहे थे। जजेज़ उनको सवालात कर रहे थे और उनसे एक ही सवाल पूछा जा रहा था कि बताइए कि जब एक मुल्ज़िम इश्तिहारी हो चुका है एक केस में, क्या अब उसकी कोई दूसरी दरख्वास्त किसी दूसरी अदालत में उसको टेकअप किया जा सकता है? जैसा कि आपकी ये 2 आज की दरख्वास्तें हैं, क्या इस पर हम बहस कर सकते हैं? तो ख्वाजा हारिस ने अदालत से कहा कि हम उस पर बात कर रहे हैं, लेकिन हम चाह रहे हैं आप अपीलों पर आ जाए। तो जिस पर जस्टिस आमिर फ़ारूक ने उनको रोका और उन्होंने कहा कि आप एक दफ़ा अपीलों को साइड पे कर दें और अपीलों पर हम बात करने से पहले ये हमें एक लीगल पॉइंट हमें समझा दें कि एक इश्तिहारी मुल्ज़िम क्या उसको किसी दूसरी दरख्वास्त में उसका क्या हकूक़ मिलना चाहिए, उसको सुनने का अंटिल कि वो सरेंडर कर दे। तो मियाँ नवाज़ शरीफ सरेंडर नहीं कर रहे। तो अहम तरीन जो पॉइंट था जहाँ पर मुस्लिम लीग नून की पूरी क़यादत उस वक्त अपसेट दिखाई दी, परेशान दिखाई दी, जब एक सवाल पूछ लिया गया जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब की जानिब से। उन्होंने सवाल पूछा कि इस वक्त कि हमें ये बताएं कि क्या मियाँ नवाज़ शरीफ इस वक्त हॉस्पिटलाइज्ड हैं? तो अब जवाब मिला कि नहीं। उन्होंने कहा कि जो उनकी आपने मेडिकल रिपोर्ट हमारे सामने रखी है, जिस डॉक्टर की आपने रिपोर्ट पेश की है वो इस वक्त अमेरिका में है, जबकि मियाँ नवाज़ शरीफ लंदन में हैं। तो इस पे आपके पास क्या जवाब है? तो ये वो गलती थी जो पिटीशन में जो आज जजेज़ ने हाईलाइट की है और जिसमें उन्होंने कहा है कि मियाँ नवाज़ शरीफ ख़ुद तो लंदन में हैं, लेकिन जो सर्टिफिकेट या जो मेडिकल रिपोर्ट जो उन्होंने सबमिट की है, जो रिकमेंडेशन की हैं, वो अमेरिका में एक बैठे हुए डॉक्टर की जानिब से जो तहरीर की गई है उसको पेश कर दिया गया है। अब नुक्ता ये है, कानूनी जो नुक्ता उठाया गया है, जिस पे अदालत ने मुआवनत तलब कर ली है कि क्या इश्तिहारी मुल्ज़िम या इश्तिहारी मुजरिम जो एक इश्तिहारी शख्स हो, उसकी दरख्वास्त पे किसी भी दूसरी दरख्वास्त को सुना जा सकता है या नहीं। क्योंकि ख्वाजा हारिस का मौक़िफ़ था कि इससे मुतालिक दरख्वास्तें मौजूद हैं, लेकिन जस्टिस आमिर फ़ारूक ने कहा कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ के केस में हम पहले ही वाज़े कर चुके हैं कि जब तक इश्तिहारी मुल्ज़िम अदालत के रूबरू सरेंडर नहीं करता, आप उसको नहीं सुन सकते, उसको कोई हकूक़ वो नहीं दे सकते अनटिल कि वो सरेंडर कर दें। फिर उसको तमाम तर वो हकूक़ मिलेंगे जो आईन पाकिस्तान या कानून की किताब में मौजूद हैं। तो ये थी वो तमाम आज की अदालती कार्रवाई, जिसमें मियाँ नवाज़ शरीफ के वकील जो ख्वाजा हारिस वहाँ पर मौजूद थे, उनसे पूछे गए। जहांज़ेब भरवाना का ये कहना था कि आप अदालत में वो मुल्ज़िम क्योंकि सरेंडर नहीं कर रहा, मुल्ज़िम को आज मौका दिया गया था और वो इस टाइम उसकी जो पोजीशन है वो एब्सकॉन्डर की है, वो भाग चुका है, वो रूपोश हो चुका है। तो उस पर उन्होंने कहा था कि आप उनको एब्सकॉन्डर डिक्लेयर करें, जिस पर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि उसका एक पूरा प्रोसीजर है जिसको हमें फॉलो करना है, क्योंकि हम जो लॉ है उसके अंदर रह के जो भी बात होगी उसी को फॉलो करेंगे। तो एक रिपोर्ट जब पेश हुई जिस पे लिखा गया था कि नवाज़ शरीफ की जब हमने पोजीशन देखी कि इस वक्त वो कहाँ पे है, तो उसकी वो
جو اس کو ڈھونڈا نہیں جا سکا کہ وہ اس وقت کہاں پہ ہیں، تو وہ بڑا اس پہ جسٹس سامر فاروق نے ہنسے بھی، انہوں نے کہا کہ کس کو نہیں پتا وہ کہاں پہ ہیں. تو آج پھر گورنمنٹ کا بھی رپلائی آنا تھا، گورنمنٹ کے وہاں پر طارق کھوکھر صاحب ان کو ریپرزینٹ کر رہے تھے. ان سے جب پوچھا گیا کہ کیا گورنمنٹ نے ابھی تک ان کی گرفتاری کے لیے کوششیں کی ہیں، ان کو واپس لانے کے لیے کوششیں کی ہیں، اور کیا پاکستان کا جو لندن ہائی کمیشن ہے اس نے یا نواز شریف کی صحت سے متعلق کوئی جا کے کوئی بات پوچھی ہے، ان کی جاننے کی کوشش کی ہے. تو جس میں ان کا کہنا تھا کہ جو میڈیکل رپورٹس آئی تھیں میڈیکل بورڈ کے سامنے، وہ تمام کی تمام وہ جو تھی وہ کافی تھی، انسفیشینٹ تھیں، جس کے مطابق وہ ہم نے فیصلہ کر لیا تھا کہ ضروری نہیں ہے کہ ہم پوچھیں، کیونکہ ان کی جو ٹرن ڈاؤن کر دی گئی تھی اپلیکیشن، اور ان کو کہا گیا تھا کہ آپ کی جو ضمانت ہے وہ ہم نہیں اس میں ایکسٹینشن دے سکتے. تو جس کے بعد نواز شریف پہ یہ باؤنڈ تھا کہ وہ ہر صورت سرنڈر کر دیتے اسلام آباد کی عدالت کے سامنے، لیکن انہوں نے سرنڈر کرنے کے بجائے اس وقت وہ غیر قانونی طور پر بغیر ضمانت کے اس وقت موجود ہیں. اب 15 سپتمبر کو خواجہ حارث اپنے آرگومنٹ کا آغاز کریں گے. یقیناً وہ اس وقت مشکل صورتحال کا شکار ہیں، ان کو نہیں معلوم کہ وہ اس پہ عدالت کو کیسے مطمئن کریں گے کہ ایک اشتہاری ملزم کو دوسری اس کی کوئی درخواست سنی جا سکتی ہے یا نہیں. اب آ جائیں جی ایون فیلڈ میں جو آج ایک درخواست آئی ہے، اس کے 10 پوائنٹ میں نے آپ کے سامنے رکھنے تھے. میں نے وعدہ کیا تھا کہ اسلام آباد کی ہائی کورٹ میں ہی نیب نے ایک اپیل دائر کر دی ہے، ایک درخواست دائر کر دی ہے، جس میں عدالت سے جو پہلا اس کا نقطہ ہے وہ سامنے آیا ہے. وہ یہ ہے کہ نواز شریف ضمانت ملنے کے بعد بیرون ملک چلے گئے، اور اب وہ مزید ضمانت پر رہائی کے مستحق نہیں رہے، وہ اب ان کو ضمانت میں مزید ان کو توسیع نہیں دی جا سکتی. جبکہ پنجاب حکومت نے العزیزیہ ریفرنس میں بھی ضمانت میں توسیع نہیں کی تھی. اور جو تیسرا پوائنٹ ہے اس میں انہوں نے کہا کہ نواز شریف نے پنجاب حکومت کا جو فیصلہ ہے جس میں انہوں نے ٹرن ڈاؤن کی تھی ان کی ایکسٹینشن کی اپلیکیشن، اس کو بھی کہیں چیلنج نہیں کیا. یہ تیسرا پوائنٹ ہے. جبکہ چوتھا جو پوائنٹ سامنے آیا ہے اس میں کہا گیا ہے کہ نواز شریف کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے 1 سپتمبر کو احکامات جاری کیے تھے کہ وہ 9 سپتمبر کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے سرنڈر کر دیں، 10 سپتمبر کو. لیکن انہوں نے اب تک عدالتی احکامات کو نظر انداز کیا ہوا ہے، اور انہوں نے اس کو ماننے سے انکار کیا ہے، اس پر عمل درآمد نہیں کیا ہے. جبکہ انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ نواز شریف نے نہ صرف بیرون ملک گئے، بلکہ عدالتی جو ضوابط طے کیے گئے تھے، ٹرمز اینڈ کنڈیشن طے کی گئی تھیں، اس پر بھی عمل درآمد نہیں کیا. جبکہ عدالت سے بغیر اجازت لیے نواز شریف بیرون ملک گئے ہیں. نیب نے اپنی پٹیشن میں یہ بھی کہا ہے کہ نواز شریف اس وقت اپنے دو اشتہاری بیٹوں حسن اور حسین نواز، ان کے ساتھ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس میں رہائش پذیر ہیں، اور یہ وہی اپارٹمنٹس ہیں جن کا کیس اسلام آباد کی احتساب عدالت میں چلا تھا اور ان کو 7 سال کی سزا ہوئی تھی. اور جبکہ 19 سپتمبر کو ضمانت پر رہائی کا جو فیصلہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا، جو انہوں نے ان کی سزا سسپینڈ کی ہے، اس کو ختم کرنے کی استدعا کی گئی ہے، اور ضمانت منسوخ کر کے وارنٹ گرفتاری جاری کرنے کی بھی استدعا کی گئی ہے. یہ وہ آخری نقطہ ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج انہوں نے اپنی پٹیشن دائر کی ہے، اور اس پہ آنے والے دنوں میں اس پہ سماعت ہوگی. جس وقت میں آپ سے مخاطب ہوں اس وقت تک وہ درخواست فکس نہیں ہوئی، تو ہو سکتا ہے وہ کل درخواست فکس ہو جائے، سماعت کے لیے مقرر ہو جائے. لیکن اب کیونکہ کل فرائیڈے ہے، ڈویژنل بینچ نہیں بیٹھے گا، تو اب موسٹ پروبیبلی یہ منڈے کو ہی اس درخواست پہ سماعت ہوگی، اور ٹیوزڈے کو پھر نواز شریف صاحب کی درخواستوں پہ سماعت ہے. تو اس کے بعد آج ایک جو لاہور میں واقعہ ہوا اس کے لیے میں آپ سے بات کروں گا. تو اس کے لیے میں انشاءاللہ انفارمیشن کافی حد تک میرے کچھ ایکسکلوسیو چیزیں بھی ہیں، تو وہ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. تو اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.